वेलकम टू लर्न एंड एक्सप्लोर। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज हम एक ऐसे सफ़र की तैयारी पर बात कर रहे हैं जो लाखों मुसलमानों की ज़िंदगी की सबसे बड़ी ख्वाहिशात में से एक है, हज। हज का मौसम बिल्कुल करीब है, परवाज़ें बस शुरू होने ही वाली हैं और यकीनन बहुत से लोग इस मुबारक सफ़र की तैयारियों में मसरूफ़ होंगे। वालेकुम सलाम। जी बिल्कुल। और इतने अहम और कह लें मुमकिना तौर पर तवील सफ़र की तैयारी में सबसे पहला मरहला तो सामान बांधना ही होता है। ये एक ऐसा काम है जिसमें अक्सर आपने देखा होगा उलझन हो जाती है कि भाई क्या चीज़ वाकई ज़रूरी है और क्या गैर ज़रूरी बोझ बन सकती है। सही कहा। और इसी उलझन को दूर करना आज की हमारी गुफ्तगू का मकसद है। हमने जो मालूमात जमा की हैं वो तहकीक और कई लोगों के आप कह लें तजुर्बात का निचोड़ है, ताकि हज पर जाने वालों के लिए एक वाज़ेह रहनुमाई मिल सके और वो पुरसुकून होकर अपनी तैयारी कर सकें। तो आइए इस अहम मौजू पर ज़रा तफसील से बात करते हैं। जी ज़रूर, क्योंकि अच्छी तैयारी का मतलब है सफ़र के दौरान ज़्यादा सुकून और जाहिर है इबादत पर ज़्यादा तवज्जो। ख़ास तौर पर जब सफ़र 40 से 45 दिन का हो सकता है और मौसम भी काफ़ी गर्म होने की तवक्को है। तो इब्तिदा करते हैं सफ़र के साथ ही यानी बैग्स से। जी, बैग्स। कुछ सुनने में आया है कि हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से भी बैग्स मिलते हैं, लेकिन लोग अपने ज़ाती बैग्स भी इस्तेमाल कर सकते हैं। जी बिल्कुल कर सकते हैं। अहम बात शायद ये है कि बैग जो भी हो उसका वज़न और मजबूती देख लें। और एक मशवरा जो हमेशा काम आता है वो है एक तफसीली चेकलिस्ट बनाना। जैसे जैसे सामान रखते जाएं लिस्ट पर निशान लगाते जाएं। इससे आखिर में इत्मीनान रहता है कि कोई अहम चीज़ भूली नहीं है। ये ज़हनी सुकून बहुत ज़रूरी है। बहुत अच्छी बात है। चलें, अब तफसीलात में आते हैं। कपड़ों से शुरू करते हैं, जो यकीनन सामान का एक बड़ा हिस्सा होते हैं। तो ख़वातीन के लिए क्या तजावीज़ हैं? जी, ख़वातीन के लिए देखें, गर्म मौसम को मद्देनज़र रखते हुए हल्के रंग के आरामदेह कपड़े बेहतर रहते हैं। अगर सफ़र लंबा है, जैसे 40-45 दिन का, तो मशवरा यही है कि 7 से 10 सूट रख लिए जाएं। इसका फ़ायदा यह है कि रोज़ाना कपड़े धोने की वो जो मशक्क़त है, उससे बचत हो जाती है और वक्त इबादत या आराम के लिए मिल जाता है। हाँ, ये तो बहुत अमली नुक्ता है। और सूट के अलावा? इसके अलावा हल्के रंग के स्कार्फ या स्टॉलर्स, सर ढांपने के लिए आरामदेह कपड़े की कैप या हिजाब कैप, साथ ही 2 से 4 अबाया भी रखे जा सकते हैं, हल्के रंग के या मुनासिब रंग के। एक इजाफी चादर का भी जिक्र आता है जो मुख्तलिफ जगहों पर काम आ सकती है, जैसे मुज़दलिफ़ा में रात को या होटल में इजाफी ओढ़ने के लिए। ठीक है। अब मर्द हजरात के कपड़ों की तरफ आते हैं। उनके लिए क्या अहम है? मर्दों के लिए तो जी सबसे किलीदी लिबास एहराम है। कम अज़ कम 2 सेट एहराम रखने की तजवीज़ है। एक टॉवल वाला हो सकता है जो ज़्यादा जाज़िब होता है, और दूसरा लुट्टे या कॉटन का। 2 रखने का फ़ायदा ये है कि अगर एक गीला हो जाए या मैला हो जाए तो दूसरा फ़ौरन मौजूद हो। इसके अलावा आम इस्तेमाल के लिए मेरा ख़्याल है 5 से 6 शलवार कमीज के सूट काफ़ी रहते हैं। अच्छा, और एहराम के साथ कुछ और चीज़ें भी होती हैं, जैसे ज़ारबंद और वो छोटे तौलिए? जी हाँ, ज़ारबंद या आज़ारबंद शलवार के नाड़े के तौर पर, और छोटे तौलिए या रुमाल वो शदीद गर्मी में, ख़ास तौर पर हज के दिनों में, मिना और अरफात में सर गीला करके रखने या पसीना पोंछने के लिए बहुत बहुत मददगार साबित होते हैं। ये छोटी सी चीज़ बड़ी राहत देती है। सही। कपड़ों के बाद कुछ दूसरे ज़रूरी लवाज़मात पर बात करते हैं। नहाने के तौलिए तो लाज़मी हैं। ये छोटे पाउचेज़ या मिनी बैग्स का क्या किरदार है? ये छोटे पाउचेज या बैग्स यूँ समझें तंजीम के लिए बेहतरीन हैं। आप इनमें छोटी छोटी चीज़ें जैसे सुई धागा है, सेफ्टी पिन्स हैं, कोई फौरी इस्तेमाल की दवा वो अलग अलग रख सकते हैं। अगर मुख्तलिफ रंगों के हों तो सामान में से कोई ख़ास चीज़ ढूंढना भी आसान हो जाता है। और मर्दों के लिए वो एहराम बांधने वाली बेल्ट और कंधे पर लटकाने वाले मिनी बैग्स? जी, एहराम को महफूज रखने के लिए बेल्ट बहुत ज़रूरी है, ख़ास तौर पर वो जिनमें छोटी जेब भी हो। और कंधे वाले मिनी बैग्स वो मर्दों और ख़वातीन दोनों के लिए कारआमद है, ताकि वो अपने पैसे, मोबाइल या दूसरी ज़रूरी छोटी चीज़ें हर वक्त अपने साथ महफूज रख सकें। ये मुख्तलिफ डिज़ाइन में आते हैं। कुछ और छोटी मगर अहम चीज़ें भी फहरिस्त में शामिल हैं, जैसे इजाफी शॉपर बैग्स, कंघा और वो कपड़े सुखाने की डोरी।
جی، اضافی شاپر بیگز میلے کپڑے رکھنے یا کہیں اور کام آ جاتے ہیں۔ کنگھا ذاتی صفائی کے لیے اہم ہے۔ اور کپڑے سکھانے کی ڈوری، وہ اکثر ہوٹل کے کمرے میں محدود جگہ پر کپڑے پھیلانے کے لیے بہت کام آتی ہے، خاص کر جب دھلے ہوئے کپڑے زیادہ ہوں۔ حکومت کی طرف سے ملنے والا خواتین کا اسکارف بھی سامان کا حصہ ہوتا ہے۔ چلیں اب ایک انتہائی اہم پہلو پر بات کرتے ہیں جس پر اکثر لوگ سوال کرتے ہیں، ادویات۔ اس حوالے سے کیا ہدایات ہے؟ جی، یہ واقعی ایک آپ کہہ لیں حساس معاملہ ہے، اور اس میں احتیاط لازمی ہے۔ سب سے پہلی اور بنیادی شرط یہ ہے کہ تمام ادویات، چاہے وہ عام ہوں یا خاص، وہ آپ کو خود خریدنی ہے۔ دوسری، ہر دوا کے لیے ڈاکٹر کی لکھی ہوئی تازہ پرچی یعنی پرسکرپشن لازمی ہے۔ بغیر پرسکرپشن کے ادویات لے جانے میں شدید مشکلات پیش آ سکتی ہیں۔ اوہ، اور ان ادویات کو لے جانے کا طریقہ کیا ہے؟ تمام ادویات کو حاجی کیمپ سے یا جو بھی مقررہ جگہ ہو وہاں سے باقاعدہ سیل کروانا ضروری ہوتا ہے۔ وہ جو مواد ہم نے دیکھا ہے اس میں اس سیل شدہ پیکٹ کی تصویر بھی تھی۔ یہ سیل شدہ پیکٹ آپ کو اپنے بڑے سامان یعنی چیکڈ لگیج میں رکھنا ہوتا ہے، ہینڈ کیری میں نہیں۔ اچھا، اگر کسی کو دوران پرواز دوا کی ضرورت ہو؟ صرف وہ دوا ہینڈ کیری میں رکھنے کی اجازت ہوتی ہے جس کی دوران پرواز اشد ضرورت ہو، اور اس کے لیے بھی ڈاکٹر کی پرسکرپشن ساتھ ہونا لازمی ہے۔ عام طور پر وہ دواؤں کے ڈبے نکلوا دیتے ہیں، صرف گولیوں کے پتے رکھنے کی اجازت ہوتی ہے، اور پرسکرپشن ہر وقت آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ اس معاملے میں پھر کہوں گا کوئی کوتاہی نہیں کرنی چاہیے۔ یہ معلومات واقعی بہت اہم ہیں اور ان پر عمل کرنا بہت ضروری ہے۔ اب کچھ ذاتی استعمال کی اشیاء کی جانب بڑھتے ہیں، تسبیح، ٹوپی، عینکیں وغیرہ۔ کو کے حوالے سے ایک بہت اہم مشورہ ہے، کم از کم 2 جوڑے لازمی رکھیں، لازمی، ایک دھوپ کی اینک اور ایک نظر کی۔ ایک اضافی سپیئر رکھنا اس لیے ضروری ہے کہ طواف یا سعی جیسے رش والی جگہوں پر اینک گر سکتی ہے اور اسے اٹھانا آپ سمجھے تقریباً ناممکن ہو سکتا ہے، تو اس نقصان سے بچنے کے لیے اضافی جوڑا بہت ضروری ہے۔ اور اینک کو گرنے سے بچانے کے لیے وہ ڈوری لگانے کا بھی کہا گیا ہے۔ بالکل، اینک کے ساتھ ڈوری یا سٹریپ لگا لیں تاکہ وضو کرتے وقت یا کسی اور وجہ سے اتارنی پڑے تو وہ گلے میں محفوظ رہے۔ مرد حضرات جب احرام میں نہ ہوں تو عطر استعمال کر سکتے ہیں۔ خواتین کے لیے موزے یعنی جرابیں رکھنے کا مشورہ ہے، جبکہ مرد احرام کی حالت میں ٹخنا نہیں ڈھانپ سکتے۔ دعاؤں اور رہنمائی کے لیے کوئی مواد جیسے کوئی کتابچہ یا کارڈ؟ ہاں، ایک چھوٹا مسنون دعاؤں کا کارڈ جسے گلے میں ڈالا جا سکے، وہ طواف اور سعی کے دوران دعائیں پڑھنے میں مددگار ہو سکتا ہے۔ اسی طرح حج اور عمرہ کے طریقہ کار پر مبنی چھوٹے آسان فہم کتابچے بھی ساتھ رکھنا مفید ہے تاکہ مناسک کی ادائیگی میں آسانی رہے۔ ٹھیک، چھوٹی چھوٹی مزید چیزیں جیسے سلائی کٹ، کاٹن برڈز، نیل کٹر، ایک پانی سپرے کرنے والی بوتل کا بھی ذکر ہے۔ وہ گرمی میں کارآمد لگتی ہے؟ جی ہاں، وہ سپرے بوتل شدید گرمی میں چہرے اور سر پر پانی کے ہلکے پھوار کرنے سے فوری ٹھنڈک اور تازگی کا احساس دیتی ہے۔ بہت مفید ہے۔ اور ایک اور نہایت دلچسپ اور کارآمد چیز ہے فولڈ ہونے والی پانی کی بوتل۔ فولڈ ہونے والی بوتل؟ اچھا، اس کا کیا خاص فائدہ ہے؟ اس کا بڑا فائدہ یہ ہے کہ خالی ہونے پر یہ بالکل چھوٹی اور ہلکی ہو جاتی ہے۔ آپ اسے آسانی سے جیب میں یا بیگ میں رکھ کر حرم لے جا سکتے ہیں اور واپسی پر آب زمزم سے بھر کر ہوٹل لا سکتے ہیں۔ اس طرح وہ بھاری بوتل اٹھانے کی زحمت نہیں ہوتی اور آپ آسانی سے روزانہ زمزم لا سکتے ہیں۔ ارے واہ، یہ تو واقعی بہت زبردست چیز ہے۔ چلیں اب ذرا ٹوائلٹریز کی بات کر لیں، اس میں کیا کیا شامل کرنا چاہیے؟ مردوں کے لیے ریزر جب احرام میں نہ ہوں، ٹوتھ پیسٹ، ٹوتھ برش، شیمپو یا وہ چھوٹے ساشے لے لیں تو زیادہ بہتر ہے، ٹیشو پیپر، پیٹرولیم جیلی خشک جلد یا ہونٹوں کے لیے، اور ایک چھوٹا آئینہ۔ ایک سوڈو کریم کا بھی نام آیا ہے، یہ کس لیے؟ جی، سوڈو کریم۔ یہ کریم خاص طور پر زیادہ چلنے کی وجہ سے پاؤں پر ہونے والے چھالوں یا رگڑ لگنے چیفنگ کی صورت میں بہت آرام دیتی ہے۔ حج کے دوران یہ ایک عام مسئلہ ہو سکتا ہے تو یہ بہت مفید ہے۔ اس کے علاوہ کپڑوں کے چند ہینگرز بھی ساتھ رکھ لینا کمرے میں گیلے کپڑے سکھانے یا کپڑے لٹکانے کے لیے کام آ جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، اب کچھ کھانے پینے کی اشیاء پر بات کر لیتے ہیں۔ کیا گھر سے کچھ لے جانا بہتر رہتا ہے؟ جو لوگ چائے یا کافی کے شوقین ہیں ان کے لیے خشک دودھ جیسے ایوری ڈے، گرین ٹی یا عام ٹی بیگز اور چینی
ब्राउन शुगर या आम चीनी के साशे ले जाना एक अच्छा ख्याल है। अपनी ज़रूरत और पसंद के मुताबिक मिकदार ले जाएं ताकि वहाँ परेशानी ना हो। और चाय के अलावा कुछ हल्का फुल्का खाने के लिए, जैसे सफर में या हज के दिनों में? हाँ, खुश्क मेवाजात जैसे बादाम, पिस्ते, खजूरें और भुने हुए चने तवानाई का फौरी जरिया हैं। ये खास तौर पर हज के 5 दिनों यानी अय्याम हज में बहुत काम आ सकते हैं, जब खाने पीने के मामूलात में थोड़ा फर्क आ सकता है। एक इख्तियारी चीज बाजरा भी है, अगर कोई वहां परिंदों को दाना डालना पसंद करे। सही। अब कुछ ऐसी चीजों की तरफ आते हैं जो मुख्तलिफ नोयत की हैं मगर अमली तौर पर अहम है, जैसे कपड़े धोने का सर्फ या साबुन, टिश्यू रोल। बैग पैकिंग के लिए वो रैपिंग शीट और टेप का भी जिक्र है। जी, कपड़े धोने का थोड़ा सा सर्फ या साबुन साथ रखना मुफीद है। अगरचे वहां मिल जाता है, लेकिन अपना हो तो अच्छा है। टिश्यू रोल भी जरूरी है। बैग रैपिंग शीट और टेप घर से ले जा सकते हैं, वरना ये सहूलत एयरपोर्ट पर भी होती है, मगर जाहिर है वहाँ महंगी हो सकती है। इलेक्ट्रॉनिक्स के हवाले से क्या चीजें हैं जो आजकल बहुत जरूरी हो गई हैं? देखें जी, पावर बैंक तो तकरीबन लाजमी हो चुका है मोबाइल चार्ज रखने के लिए। दूसरी अहम चीज सामान का वजन करने की छोटी डिजिटल मशीन यानी लगेज स्केल। ये वापसी पर एयरपोर्ट पर इजाफी वजन की परेशानी और अखराजात से बचाती है। हैंड्स फ्री या एयरफोन्स, एक्सटेंशन कॉर्ड भी काम आ सकता है, क्योंकि होटल के कमरों में अक्सर प्लग पॉइंट्स कम होते हैं या बिस्तर से दूर होते हैं। और शायद सबसे अहम चीज, यूनिवर्सल ट्रैवल अडेप्टर। यूनिवर्सल अडेप्टर, वो इतना जरूरी क्यों है? जी, दिलचस्प बात यह है कि सऊदी अरब में बिजली के सॉकेट का डिज़ाइन हमारे यहाँ इस्तेमाल होने वाले प्लग से मुख्तलिफ होता है। आपका आम चार्जर या कोई भी इलेक्ट्रिक डिवाइस का प्लग वहाँ के सॉकेट में नहीं लगेगा। यूनिवर्सल अडेप्टर इस मसले का वाहिद हल है, और ये, आप यकीन करें, सफ़र को बहुत आसान बना देता है। इसे ले जाना बिल्कुल मत भूलें। ओ, ये तो वाकई एक कीमती मशवरा है। अच्छा, इसके अलावा छोटी डायरी, पेन, मार्कर, सामान पर नाम वगैरह लिखने के लिए और सामान को महफूज रखने के लिए छोटे ताले। जी, डायरी अहम बातें नोट करने या सफ़र के दौरान यादें लिखने के काम आ सकती हैं, और ताले बैग्स की हिफाजत के लिए ज़रूरी हैं। खवातीन के लिए कुछ मजीद छोटी चीजें, जैसे बालों के लिए? हाँ, बालों के लिए पोनिया या क्लिप्स, सेफ्टी पिन्स जो कई जगह काम आती हैं, हिजाब पिन्स, ये रोजमर्रा की छोटी छोटी जरूरतें हैं। खाने पीने के लिए कुछ बर्तन वगैरह? अगर आप कमरे में कुछ खाने पीने का इरादा रखते हैं तो अफराद के मुताबिक हल्की फुल्की प्लास्टिक की प्लेटें, एक आध मग या कप और 1-2 चम्मच रखे जा सकते हैं। ज्यादा सामान बढ़ाने की जरूरत नहीं। फेस मास्क और छतरी के बारे में क्या ख्याल है? फेस मास्क आम हालात में, मतलब जब एहराम में ना हो, गर्दो गुबार और इन्फेक्शन से बचाव के लिए कारआमद हैं। छतरी, खास तौर पर हल्के रंग की, अरफात और मुज़दलिफ़ा में खुले आसमान तले धूप की शिद्दत से बचने के लिए इंतहाई ज़रूरी है। इसे ज़रूर साथ रखें। अच्छा, और एहराम की हालत में इस्तेमाल के लिए खास टॉयलेटरीज का भी जिक्र था? जी, ये बहुत अहम नुक्ता है। एहराम की हालत में खुशबू वाली कोई भी चीज़ इस्तेमाल करना मना है, इसलिए बगैर खुशबू वाला साबुन, शैम्पू और दीगर टॉयलेटरी साथ रखना ज़रूरी है। टिश्यू सोप यानी साबुन वाले खुश्क टिश्यूज़ भी आते हैं जो इस्तेमाल में आसान रहते हैं। एक चीज और थी, कैंची या छुरी, बाल काटने वगैरह के लिए। बाल काटने या किसी और छोटी मोटी ज़रूरत के लिए काम आ सकती हैं, लेकिन इस पर सख्त पाबंदी है कि ये अशिया सिर्फ और सिर्फ चेक्ड लगेज में ही रखी जा सकती हैं, हैंड कैरी में हरगिज़ नहीं। और इन्हें भी अच्छी तरह किसी कपड़े वगैरह में लपेट कर रखना चाहिए ताकि बैग को नुकसान ना पहुंचे। ठीक है। अब कुछ ऐसी अशिया जो नमाज या जमीन पर बैठने लेटने के हवाले से अहम है? जी, हुकूमत की तरफ से मिलने वाला मिना बैग तो होता ही है। इसके अलावा एक हल्की फुल्की सफरी जाए नमाज, एक हवा भरने वाला तकिया, इन्फ्लेटेबल पिलो, वो खास तौर पर मुज़दलिफ़ा में रात गुजारते वक्त कंकरियों पर सर रखने के लिए बहुत आरामदेह साबित हो सकता है। और एक सफरी चटाई या मैट का भी जिक्र था? जी, वो भी बुनियादी तौर पर मुज़दलिफ़ा में रात के क़याम के लिए है। वहाँ खुले आसमान तले ज़मीन पर बिछाने, लेटने और नमाज पढ़ने के लिए बहुत मुफीद है। ये हल्की होती है और आसानी से तय हो जाती है। अब आते हैं सफर के एक और अहम पहलू पर, जूते। इसमें अक्सर गलत फहमी हो जाती है, खास तौर पर मर्दों के लिए एहराम के हवाले से। आपने बिल्कुल सही कहा। मर्दों के लिए एहराम की हालत में ऐसा जूता या चप्पल पहनना ज़रूरी है जिसमें पाँव की उभरी हुई दरमियानी हड्डी यानी टखने के नीचे वाली हड्डी वो खुली रहे।
اس لیے عام ہوائی چپل، سلیپرز، فلپ فلاپس سب سے موزوں رہتی ہیں۔ ایسے سینڈل سے بچنا چاہیے جن کا ڈیزائن اس ہڈی کو چھپاتا ہو۔ کم از کم 2 جوڑے ایسی چپلیں رکھنے کا مشورہ ہے تاکہ ایک خراب ہو جائے یا گم ہو جائے تو دوسری موجود ہو۔ اور خواتین کے لیے جوتوں کے کیا آپشنز ہیں؟ ان کے لیے تو ایسی کوئی پابندی نہیں؟ جی نہیں، خواتین کے لیے ایسی کوئی پابندی نہیں۔ ان کے لیے آرام سب سے اہم ہے۔ کراکس طرز کے جوتے ایک اچھا انتخاب ہیں کیونکہ وہ آرام دہ، ہوادار اور چلنے میں آسان ہوتے ہیں۔ اس کے علاوہ اگر کسی کو پاؤں کا مسئلہ ہو تو کوئی میڈیکیٹڈ جوتے اور ساتھ میں 1 یا 2 جوڑی رف استعمال کی چپل جیسے واش روم وغیرہ کے لیے رکھی جا سکتی ہیں۔ یہ تو تقریباً تمام سامان کی تفصیل ہو گئی۔ اب وہ چیز جس کے بغیر سفر کا تصور ہی نہیں، دستاویزات۔ بلا شبہ یہ سب سے اہم ہے۔ پاسپورٹ، ویزا، ایئر ٹکٹ اور ویکسینیشن سرٹیفکیٹ، ان سب کی کم از کم 4 فوٹو کاپیاں کروا کر اپنے مختلف بیگز میں تقسیم کر کے رکھنے کا مشورہ ہے۔ اصل دستاویزات کو بہت احتیاط سے رکھنا ہے۔ اور ان اہم دستاویزات اور پیسوں کو ہر وقت ساتھ رکھنے کے لیے کیا بہتر ہے؟ ایک کراس باڈی بیگ یا گلے میں لٹکانے والا محفوظ پاؤچ، یہ مردوں اور خواتین دونوں کے لیے مختلف ڈیزائن میں ملتے ہیں۔ اس میں پیسے، پاسپورٹ، موبائل اور دیگر قیمتی اشیاء رکھیں جو ہر وقت آپ کے جسم کے ساتھ محفوظ رہیں۔ آخر میں سامان کے وزن کے بارے میں کچھ بات ہو جائے، یہ بھی ایک پریشانی کا سبب بن سکتا ہے، خاص طور پر واپسی پر۔ جی بالکل، سب سے پہلے تو اپنی ایئر لائن سے معلوم کریں کہ آپ کو کتنا وزن لے جانے کی اجازت ہے، یعنی لگیج الاؤنس۔ دوسری اہم بات، جیسا کہ پہلے ذکر ہوا، بعض اوقات حکومت کی طرف سے ملنے والا بڑا سوٹ کیس خالی ہونے پر بھی 4 کلو یا اس سے زیادہ وزن کا ہو سکتا ہے۔ اوہ، تو یہ تو خود ہی کافی وزن بنا دیتا ہے۔ جی بالکل، اس لیے اگر آپ کے پاس اپنا کوئی ہلکا لیکن مضبوط بیگ ہے تو اسے استعمال کرنا وزن بچانے میں مددگار ہو سکتا ہے۔ اور ایک عام مشورہ یہ ہے کہ جاتے ہوئے سامان نسبتاً کم رکھیں، کیونکہ واپسی پر کھجوریں، آب زمزم، جو اب اکثر ایئر لائن الگ سے دیتی ہے، اور تحائف وغیرہ کے لیے جگہ اور وزن کی گنجائش ہونی چاہیے۔ یعنی گھر سے ہی سامان تول کر لے جانا ایک سمجھداری کا قدم ہے؟ یقیناً، اس سے ایئرپورٹ پر آخری لمحات کی پریشانی اور اضافی سامان کے ممکنہ چارجز سے بچا جا سکتا ہے۔ تو یہ تھی حج کے سامان کی پیکنگ کے حوالے سے ایک تفصیلی گفتگو جو ہم نے فراہم کردہ معلومات اور مختلف تجربات کی روشنی میں مرتب کی۔ جی ہاں، مقصد ایک جامع رہنمائی فراہم کرنا تھا، لیکن ظاہر ہے ہر فرد اپنی ذاتی ضرورات، عادات اور ترجیحات کے مطابق اس فہرست میں کمی بیشی کر سکتا ہے۔ اصل ہدف یہ ہے کہ سفر جہاں تک ممکن ہو آرام دہ ہو، تاکہ آپ اپنی پوری توجہ اس عظیم عبادت پر مرکوز کر سکیں۔ خاص طور پر ان لوگوں کے لیے جو پہلی بار اس مبارک سفر پر جا رہے ہیں، امید ہے یہ تفصیلات کافی مددگار ثابت ہوں گی۔ اچھی تیاری واقعی ذہنی سکون کا باعث بنتی ہے۔ بالکل، اور یہ ذہنی سکون ہی آپ کو حج کے روحانی تجربے سے پوری طرح لطف اندوز ہونے میں مدد دیتا ہے۔ اب جب ہم نے اس تفصیلی فہرست پر بات کی ہے تو یہ بات ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی ہے کہ کیا تیاری کا کوئی ایسا پہلو ہے جسے ہم نے نظر انداز کر دیا ہو، یا کوئی ایسی چیز جو آپ کے ذاتی تجربے میں بہت اہم ثابت ہوئی ہو؟ یہ ایک اچھا سوال ہے جس پر ہر عازم حج خود بھی غور کر سکتا ہے۔ امید ہے کہ حج پر جانے والے تمام افراد کے لیے یہ گفتگو مفید ثابت ہوئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ تمام عازمین حج کے سفر کو آسان بنائے، ان کی عبادات کو قبول فرمائے اور سب کو حج مبرور کی سعادت نصیب کرے۔ آمین۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔